अब जो साथ साथ छुट्टी पे रहते हैं हर वक्त, तो ऐसे करने के बाद तो प्लान ही मेरे ख्याल से करने में कोई हर्ज नहीं है ना, क्योंकि ये आप हक बंदे, आप राइट है, आप हाँ। सीखने के लिए आते हैं, पढ़ने के लिए आते हैं। इसी तरह अब बात चली गई है, तो मैं अपनी यूनिवर्सिटी से मास्टर कर रहा हूँ, तो हमारी वर्कशॉप थी ना, हाँ जी। हमारी ऑनलाइन वर्कशॉप थी ना वहाँ पे अच्छा जी। हाँ। यूनिवर्सिटी में। तो अब टाइम जैसे 11 बजे को होता, तो वो 11:45 आते, मतलब पौना घंटा हम वैसे ही आपस में लगे रहते सारा दिन ना। तो हाँ जी, आप वेट कर रहे होते ना। हाँ, अब हमारी जो कोशिश होती है, हमारी कोशिश होती है सीखने की। अब उस्ताद का तो उस्ताद से कसूर भी है, पर उस्ताद का बड़ा मकाम है, उन्हें भी इस चीज से बड़ा लिहाज रखना चाहिए कि अल्लाह ने हमें इतनी बड़ी दौलत से, नेमत से नवाजा है कि आप लोगों को अब तालीम दे रहे हैं, उनकी शमा रोशन कर रहे हैं। तो वक्त भी वो भी पाबंदी करें। बाकी ये है कि किसी से बंदा एक क्लास भी सीख लेना, हाँ। ये बहुत बड़ी बात होती है, उसको अपना उस्ताद मानना चाहिए। जरा लाइव कॉल बचा दे। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। उबैद रहमान सुलेमानी अब्बास बात कर रहे हैं। जी, कौन बात कर रहा है? उबैद रहमान सुलेमानी। जी, उबैद रहमान, आपको प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। कैसे हो? शुक्रिया जी। कैसे तबीयत है? आपका प्रोग्राम सुन रहे थे और पश्तो की समय नहीं आती, लेकिन फिर भी आपके साथ मौजूद हैं। आए हाय, चले आप जो है ना मुझे पश्तो में बोले के सिंग गई। जी अल्हम्दुलिल्लाह, इस बात की समझ आई। चले, ये भी जो है ना अच्छी बात है। अच्छा उबैद, मैंने जो है ना दो मौजू रखे थे। एक ये रखा था कि हमारे उस्ताद जो है ना 5 अक्टूबर पे जो है ना उनकी डे जो है ना हम सेलिब्रेट करते हैं, यानी हम मनाते हैं। तो हमारे उस्ताद जो है ना वो क्या मकाम रखते हैं, हमारे उस्ताद जो है ना वो हमें क्या सिखाते हैं, हमने क्या सीखा है अब तक। और आप ये बताएं ना कि इस तरह का कोई वाक़या जो आपने उस्ताद के साथ बदतमीज़ी की हो, या आपने उसको जो है ना बातें सुनाई हो, इस तरह की कुछ लम्हात जो है ना आपकी लाइफ में गुजरी है कि नहीं? देखें, और साथ साथ जो भी हो, वो कोई एक लफ्ज भी किसी को सिखा दे, वो बहुत बड़ी बात होती है। वो सारी जिंदगी भी अगर उनकी खिदमत करता रहे, तो मेरे ख्याल से वो उस दर्जे को नहीं पहुंच सकता, उस मकाम को कि जी जी बिल्कुल, ने आपको कोई एक लफ्ज भी सिखा दिया। जी जी, बेशक बेशक, सही। सादसा का वैसे भी बहुत बड़ा मकाम है, और मैं हर लिहाज से उनका अदब एहतराम करना चाहिए। हाँ जी, हाँ हाँ। लेकिन कुछ मसले मसाइल इस तरह के होते हैं कि उनको जिस तरह मनाते हैं ठीक है, अच्छी बात है। हाँ। तो ये अब जो साथ साथ छुट्टी पे रहते हैं हर वक्त, तो ऐसे करने के बाद तो प्लान ही मेरे ख्याल से करने में कोई हर्ज नहीं है ना, क्योंकि ये आपका हक बंदे, आप राइट है, आप सीखने के लिए आते हैं, पढ़ने के लिए आते हैं। इसी तरह अब बात चली गई है, तो मैं अपनी यूनिवर्सिटी से मास्टर कर रहा हूँ, तो हमारी वर्कशॉप थी ना, हाँ जी। हमारी ऑनलाइन वर्कशॉप थी ना वहाँ पे अच्छा जी। हाँ। यूनिवर्सिटी में। तो अब टाइम जैसे 11 बजे को होता, तो वो 11:45 आते, मतलब पौना घंटा हम वैसे ही आपस में लगे रहते सारा दिन ना। तो हाँ जी, आप वेट कर रहे होते ना। हाँ, अब हमारी जो कोशिश होती है, हमारी कोशिश होती है सीखने की। अब उस्ताद का तो उस्ताद से कसूर भी है, पर उस्ताद का बड़ा मकाम है, उन्हें भी इस चीज से बड़ा लिहाज रखना चाहिए कि अल्लाह ने हमें इतनी बड़ी दौलत से, नेमत से नवाजा है कि आप लोगों को अब तालीम दे रहे हैं, उनकी शमा रोशन कर रहे हैं। तो वक्त भी वो भी पाबंदी करें। बाकी ये है कि किसी से बंदा एक क्लास भी सीख लेना, ये बहुत बड़ी बात होती है, उसको अपना उस्ताद मानना चाहिए। ठीक है। अक्सर इस तरह देखा जाता है कि लोग किसी से कुछ सीख भी लेते हैं, लेकिन कहते हैं कि मेरा उस्ताद कोई नहीं है। हालांकि ये समझता हूँ कि जिस तरह हमें हदीस इस मामले में मुकम्मल रहनुमाई कर देती, कहती है कि माँ की गोद से लेकर कब्र की और तक जो है आप इल्म हासिल करें। हाँ जी, हाँ। लेकिन आप ये मुझे बताएं ना उबैद, कि आपने पहला लफ्ज किस से सीखा था, क्या सीखा था? दोबारा बोले। मैंने कहा ना कि आपने पहला वर्ड यानी पहला लफ्ज क्या सीखा था और किस से सीखा था? असल में याद है? माजी में जाके जरा पूछे। आप तो बोलेंगे कि आए पता नहीं कि क्या सीखा था और किससे सीखा था। आप उस उस्ताद का या किसी का भी आप नाम लोगे तो दूसरा बोलेगा, दूसरा उस्ताद के नहीं, मैंने पहला लफ्ज सिखाया था कि क्या सिखाया था। हाँ जी। हमारा जो खानदान था ना, वो हजरात का था ना, मतलब मुफ्ती लोग थे, आलिम लोग थे।
تو ان کی کوشش یہی ہوتی تھی کہ ہمیں سب سے پہلے لفظ ہے وہ اللہ سکھائے نا. ہاں میں نے اپنے استاد سے بہت کچھ سیکھا ہے، لیکن ابھی میرا ایک اور استاذ بھی ہے نا، اس نے کہا تھا کہ تم اسی طرح جو ہے نا بول رہا کرو، اور جائز بات پہ جو ہے نا کسی کو بھی کچھ نہ بولو، لیکن اگر کوئی ناجائز آپ کو کچھ بولے تو پھر یہ مت دیکھنا کہ میں لڑکی ہوں، یہ دیکھنا کہ میں ایک لڑکا ہوں. اور یہی بات مجھے اس استاذ کی بہت زیادہ اچھی لگی، اور کاش میں کہتی ہوں کہ ابھی بھی وہ اس وقت ہمارے یہ شو دیکھ رہے ہوں گے تو میں جو ہے نا فخر سے کہہ سکتی ہوں کہ ہاں میں ایک لڑکی ہوں، اور لڑکی بن کر جو ہے نا میں آگے چل سکتی ہوں، اور میں لوگوں کو جو ہے نا ٹکر کا جواب دے سکتی ہوں. بالکل ایسا ہی ہے. میرا بھی آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ یہ اسپیڈ کیسے سیکھی ہے جب آپ پروگرام کرتے ہیں؟ میں نے اسپیڈ جو ہے نا وہ میرے ایک آر جے ہے نا، جو میں شروع میں بچپن میں جو ہے نا میں شو دیکھ رہی تھی تو میں کہہ رہی تھی کہ کاش میں بھی جو ہے نا آر جے فتح بنگش کی طرح جو ہے نا اس طرح فاسٹ شو کروں. اور ہاں ایک آر جے علی خان ہے اور حنیف اوان ہے، یہ تین جو ہے نا میرے بیسٹ آر جیز تھے، اور میں کافی ٹائم سے جو ہے نا ان کے شوز دیکھ رہی تھی. تو میں کہہ رہی تھی کہ کاش مجھے بھی ایسا ٹائم ملے، ایسا وقت آئے کہ میں بھی جو ہے نا ان کی طرح جو ہے نا باتیں کروں، تیز بات اور جلدی. لیکن وہ کیا ہے کہ وہ تو میرے استاد محترم ہے، یعنی میرے سینئرز ہیں، ان میں تو ابھی یہی ہوں نا، لیکن ان سے میں متاثر ہوئی. چلے برل آپ کو یہ جو انداز ہے یقین کرے بڑا پسند آتا ہے، اتنی تیزی کے ساتھ ایسے لگتا ہے جیسے پروگرام کا ٹائم ختم ہونے لگے، اسٹارٹ نہیں ایسے. نہیں ختم نہیں ہونے والا ہے، ابھی جو ہے نا آپ تھوڑا خیر ویٹ کریں. باقی جو ہمارے کالرز ہیں ان کو بھی ہم موقع دیں گے. آپ کسی کو کچھ پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ہاں جی، میں پیغام ضرور دینا چاہتا ہوں. اپنے اساتذہ کا ہمیشہ آپ وہ احترام کریں. اگر کوئی اساتذہ زیادہ چھٹیاں کرتے ہیں تو پلیز اسی کمپلین بھی کرنے، کیونکہ آپ کے بچوں کا مستقبل ہوتا ہے. آپ اس لیے اس کو چھوڑ دیتے ہیں، علاقے کے گاؤں کے ہے، تو جب آپ اس طرح چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کے بچے کی تعلیم بڑی متاثر ہوتی ہے. ہاں جی ہاں. اسی طرح جب آپ ایک دن تعلیم حاصل نہیں کرتے، مطلب ایک دن آپ فضول چھٹی کرتے ہیں نا، آپ کئی دن پیچھے چلے جاتے ہیں. یہ بڑا فرق پڑتا ہے نا اس طرح تعلیم پہ بھی. ہاں جی ہاں بالکل ایسا نہیں کرنا چاہیے. باقی مجھے ایک افسوس ضرور ہے کہ پہلے جو اساتذہ ہوا کرتے تھے نا، عربک ٹیچر جس طرح لے لیں آپ، تو اکثر لوگ ایسے ہوتے تھے جن کو عربی آتی نہیں تھی، وہ بھی عربک ٹیچر ہوا کرتے تھے. جب میں مدرسہ پڑھنے گیا مجھے اس چیز کی بڑی اہمیت پتہ چلی. میں نے کہا کہ اس وقت ہمارے کوئی عربک ٹیچر اچھے ہوتے ہیں نا تو آج میں ادھر مدرسے میں مجھے مسئلہ ہی نہ ہوتا نا. ہاں جی ہاں بالکل یہ بات تو صحیح میں نے ہے. درس نظامی کی، عالم کورس مکمل کیا ہے، تو وہاں پر میرے لیے بڑی آسانی ہو جاتی ہے. لیکن چلیں وقت گزر جاتا ہے تو پر اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے ہمیشہ بات کرنی چاہیے. عربی کے ساتھ پشتو بھی تھوڑی سیکھنی چاہیے، کیونکہ پشتو بھی بہت ضروری. آپ ایک لفظ دیکھ لیے ایسا کہ کافی ہے. چلے پھر ایک ہفتے بعد جو ہے نا آپ دوسرا لفظ مجھ سے سنیں. اچھا جی، اوکے، اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ فار یور کالنگ. جی کرانے میں نوالو دا خو منگ سر عبید الرحمن اور زمونگا اردو سپیکر ہوں، اور دیم دیر زیادہ خاصة برکا آخر کبل چې داسې کړو وایي چې غواړي زه په پښتو باندې نه پوهېږم، خو بیا هم ستا پروګرام کې وي ما ته لږ اردو کې ریپیټ کا. مې اوکې جی.